अस्सलामु अलैकुम नाजरीन बाबलियून के लोगों के साथ और ख़ुसूसन किब्ती ईसाइयों के साथ मुजाहिदीन का जो हुस्न सलूक था उसका समर उन्हें अब मिला। किब्ती ईसाइयों ने रूमियों के हाथों बहुत ही जुल्म और सितम सहे थे। हरकल ने तो उनके सबसे बड़े मजहबी पेशवा और उसकोफ़ आज़म बिन्यामीन को मुजरम करार देकर भाग जाने और रुपोश हो जाने पर मजबूर कर दिया था और उसकी जगह केरस को उसकोफ़ आज़म बनाकर कई इख्तियारात दे दिए थे कि बिन्यामीन से लोगों को हटाए और जो उसे उसकोफ़ आज़म मानता रहे उसे कत्ल कर दे। ये तफसीलात पहले आ चुकी हैं। यहाँ बात यह सामने आई है कि किब्ती ईसाइयों को बजा तौर पर ख़तरा और खौफ महसूस हो रहा था कि अपनों ने उन पर जुल्म और सितम किए हैं, तो मुसलमानों से उन्हें इससे बदतर सलूक और रवैये की तवक्को रखनी चाहिए थी। गैर मुल्की और गैर मजहब के फातिहीन से वो अच्छे सलूक की तवक्को रख ही नहीं सकते थे और इस खतरे के पेश नज़र वो अपने माल व अम्वाल और अपनी नौजवान और जवान साल औरतों को छुपाए फिरते थे और कहीं भाग जाने पर अपने आप को तैयार रखते थे। लेकिन मुसलमानों ने उन्हें हैरान कर दिया। मुसलमानों ने उन पर जबर नहीं किया कि वो अपना मजहब छोड़कर इस्लाम कबूल कर लें। मुसलमानों ने कहा कि जो इस्लाम कबूल नहीं करते वो जजिया अदा करें और इस जजिए के एवज उनकी जानो माल और इज़्ज़त की आबरू की हिफाजत की जाएगी। मुसलमानों ने यह वादा अमलन पूरा करके दिखाया। कुछ ऐसे वाक़यात सुनाए जा चुके हैं कि ईसाई लड़कियों को मुजाहिदीन ने उन्हें अगवा करने वाले रोमियों से आज़ाद कराया और उनके माँ बाप के हवाले किया। इसके अलावा मुसलमानों ने तमाम शहरियों को मुअज़्ज़ज़ शहरियों जैसा रुतबा दिया और उन्हें अपने बराबर हकूक़ दिए और ऐसा तासुर पैदा ही ना होने दिया कि मुसलमान बरतर और आला कौम हैं और बाकी सब रियाया और ग़ुलाम हैं। जहाँ कहीं किसी के साथ बेइंसाफ़ी हुई, सिपा सलार अमर बिन आस खुद वहाँ पहुँचे या किसी और सलार को इतला मिल गई तो वह फ़ौरन वहाँ गया और मजलूम को इंसाफ दिलाकर जालिम को पूरी सज़ा दी। इसका नतीजा यह था कि बेशुमार किब्ती ईसाई अज खुद ही हल्का बगोश इस्लाम हो गए और उन्हें वही हकूक़ मिल गए जो मुसलमानों को हासिल थे। मुख्तसर यह कि मुसलमान वहाँ के लोगों के लिए निजात दहिंदा बन गए थे, बल्कि उनकी इज़्ज़त व आबरू बहाल कर दी। किब्ती ईसाई इस कदर ममनून और मशकूर हुए कि वो महसूस करने लगे कि मुसलमानों के साथ पूरा पूरा ताउन करें। रोमियों के खिलाफ तो उनके दिलों में नफरत बैठ गई थी और ऐसे भी थे जो रोमियों से अपने अजीज़ों या अपने हम मजहब के कत्ल का इंतकाम लेना चाहते थे। यहाँ हम ये वाजे कर देते हैं कि किब्ती ईसाइयों को लड़ने के लिए मुजाहिदीन के लश्कर में शामिल नहीं किया गया था। ये अमर बिन आस की दूर अंदेशी थी। तारीख में इसकी कोई वजह नहीं लिखी। वजह यही हो सकती थी कि किब्ती आकर गैर मजहब लोग थे और वो रोमियों के हम मजहब थे। किसी भी वक्त और किसी भी मौका पर वो अपनी वफादारियाँ तब्दील कर सकते थे। उन्हें इस सूरत में साथ रख लिया जाता था कि वो ताउन और इमदाद का वादा करते थे। अब अमर बिन आस सिकंदरिया की तरफ कूच कर रहे थे। रास्ते में कुछ कलाबंद शहर आते थे और इसके अलावा थोड़ी ही दूर जाकर ज़मीन दुश्वार गुजार हो जाती थी, क्योंकि वहाँ से नील के डेल्टा का इलाका शुरू होता था। दरिया कई छोटी बड़ी शाखों में तकसीम हो गया था, जिससे बाज़ इलाके दर्दली हो गए थे और बाज़ कुछ ऐसे जंगलाती थे कि उनमें से गुजरना और घोड़ों को गुजारना बहुत ही मुश्किल था। बाज़ शाखें कदरे चौड़ी थीं, जिन्हें अबूर करने के लिए कश्तियों के पुल बनाने पड़ते थे। अमर बिन आस ने एक दो सलारों और कुछ अक्लमंद मुजाहिदीन को किसी और ही भेस में आगे भेजकर इस सारे रास्ते और डेल्टा के इलाके का जायजा लिया था और उनके पास पूरी रिपोर्ट आ गई थी। अमर बिन आस ने इस सर्वे या रिपोर्ट के मुताबिक फैसला किया कि वो नील के बाएं किनारे के साथ साथ जाएंगे, क्योंकि इस तरफ कुदरती रुकावटें और दुश्वारियां ज़रा कम थीं। लेकिन रास्ते में दो तीन कलाबंद शहर आते थे जो रुकावट बन सकते थे, बल्कि उन्हें रुकावट बनना ही था। अमर बिन आस को जासूसों ने यह खबर भी दे दी थी कि मिस्र में मुकीम फौज का सुप्रीम कमांडर जनरल थियोडोर इसी इलाके में मौजूद है और वो जानता है कि अब मुसलमान सिकंदरिया पर चढ़ाई करेंगे और वह मुसलमानों को रास्ते में ही रोक लेगा। अमर बिन आस को अल्लाह ताला की मदद यूं हासिल हुई कि बाबिलियन के कुछ किब्ती सरदार और रईस किस्म के लोग उनके दोस्त बन चुके थे और उन्होंने वादा किया था कि जब भी मुसलमानों को उनकी मदद की ज़रूरत पड़ेगी वो फ़ौरन मदद को पहुँचेंगे। अब मदद का वक्त आ गया था, लेकिन सिपा सलार अमर बिन आस ने उन्हें मदद के लिए ना कहा। वो गालबन उनका एहसान नहीं लेना चाहते थे। किब्ती ईसाइयों के इन सरकर्दा अफराद को पता चला कि मुजाहिदीन का लश्कर सिकंदरिया को कूच कर रहा है, तो उन्होंने अमर बिन आस से कहा कि वो उनकी रहनुमाई और मदद के बगैर सिकंदरिया तक खासी मुश्किलात का सामना करके ही पहुँचेंगे। बेहतर है कि उनमें से कुछ अफराद को साथ ले लें जो इस इलाके से वाकिफ़ हैं और इस इलाके के किब्ती ईसाइयों से ताउन भी हासिल कर सकते हैं।
अमर बिन आस ने अपने सलारों से सलाह मशवरा किया तो सलारों ने कहा कि इन लोगों को साथ ले ही लिया जाए तो बेहतर है। इन किप्ती ईसाइयों ने यहाँ तक कहा था कि वो इतनी नफरी अपने साथ ले चलेंगे कि किसी जगह कश्तियों का पुल बनाने की ज़रूरत महसूस हुई तो वो बना देंगे। अमर बिन आस ने अपने सलारों का मशवरा कबूल कर लिया और किप्ती ईसाइयों के सरकर्दा अफराज से कहा कि वो सिर्फ अपने उन आदमियों को साथ ले चलें जिन पर उन्हें पूरा भरोसा है और वो कहीं धोखा नहीं देंगे। इन सरकर्दा अफराद ने सिपा सलार को पूरा पूरा यकीन दिलाया और कहा कि जहां किसी पर जरा सी भी बेवफाई का शक हुआ तो वो अपने हाथों उस शख्स को कत्ल कर देंगे। लश्कर बाबलियून से निकला और अल्लाह ताला का नाम लेकर सुए इस्कंदरिया रवाना हुआ। मुजाहिदीन का लश्कर दरिया के बाएं किनारे पर जा रहा था। यह किनारा बहुत दूर तक मुसलमानों के कब्जे में था। जहन में रखें कि लश्कर की तादाद कुछ और कम हो गई थी क्योंकि बाबलियून जैसे शहर में नज्म व नस्क बरकरार रखने और शहर का सरकारी कारोबार चलाने के लिए मुजाहिदीन की खासी तादाद छोड़ दी गई थी। चंद मील आगे दरिया के दाएं किनारे पर एक शहर नक्यूस वाक़ था। यह कलाबंद शहर था जिसमें रूमी फौज की अच्छी खासी तादाद मौजूद थी। यह शहर दरिया के दूसरे किनारे पर आबाद था। वहां दरिया का पाट और ही ज्यादा चौड़ा हो जाता था। इस शहर को नज़रअंदाज किया जा सकता था। लश्कर तो बाएं किनारे पर चला जा रहा था और उसकी मंजिल सिकंदरिया थी। किसी सलार ने यह मशवरा दिया भी कि इस शहर को ना छेड़ा जाए। मुश्किल मसला यह दरपेश था कि इस शहर पर हमला करने के लिए दरिया अबूर करना था जो कश्तियों का पुल बनाकर ही किया जा सकता था। लेकिन खतरा यह था कि रूमी तीरों और फेंकने वाली बर्छियों से मुजाहिदीन को दरिया में ही रखते। नहीं, अमर बिन आस ने कहा, बेशक ये शहर दरिया के पार है और हमारे कूच के रास्ते की रुकावट नहीं, लेकिन इसे हम नज़रअंदाज कर गए तो इसका मतलब यह होगा कि हम अपने पीछे खतरा छोड़ चले हैं जो किसी मुश्किल मकाम पर अकब से हम पर आ पड़ेगा और इस सूरत में हमें ज़्यादा नुकसान उठाना पड़ेगा और हो सकता है हम पेश कदमी कर ही ना सकें। इस शहर पर हमला ज़रूरी है। मालूम नहीं सिपा सलार अमर बिन आस जानते थे या नहीं कि रूमी फौज जिंदा व बेदार है और उसके कमांडरों को मालूम है कि मुसलमान अब इस्कंदरिया की तरफ पेश कदमी करेंगे। रोमियों ने अपनी बेदारी और तैयारी का मुजाहरा इस तरह किया कि यह शहर नक्यूस अभी कुछ दूर था कि रूमी फौज मुजाहिदीन के लश्कर के मुकाबले को बाएं किनारे पर आ गई, जिससे मुसलमानों का दरिया पार करने का मसला खत्म हो गया। ये एक मकाम था जो उस जमाने में तरनूत कहलाता था। नक्यूस के दिफा में जो जर्नेल वहां मौजूद था उसे इतला मिल गई थी कि मुजाहिदीन का लश्कर आ रहा है। उसने अपनी अच्छी खासी नफरी कश्तियों के जरिए दरिया के बाएं किनारे पर पहुंचा दी कि ये दस्ते मुजाहिदीन के लश्कर को रोकें या उन्हें वहीं कमज़ोर कर दे। ये कार्रवाई दरअसल नक्यूस शहर के दिफा की कार्रवाई थी। इस मकाम पर रूमी और मुजाहिदीन का तसादुम हुआ। अमर बिन आस ने खास तौर पर महसूस किया कि रूमियों का हौसला तरोताज़ा है और इनमें लड़ने का जज्बा आज सिरे नौ पैदा हो गया है। ये आमने सामने की लड़ाई थी और रोमी बढ़ बढ़ कर हमले कर रहे थे। लश्कर चूंकि पेश कदमी कर रहा था इसलिए सिपा सलार ने इसके बाएं पहलू की हिफाजत के लिए एक ज्यादा नफरी का दस्ता बाएं तरफ भेज रखा था जो लश्कर के साथ साथ पेश कदमी कर रहा था। लश्कर और इसके दरमियान खासा फासला था। अमर बिन आस ने देखा कि रोमी सही मैनू में बहादुरी से लड़ रहे हैं और उनके कदम उखाड़ने में कुछ मुश्किल पेश आएगी। सिपा सलार इस कोशिश में थे कि लश्कर में जानी नुकसान कम से कम हो और जख्मी भी कम हों। उन्होंने कासिद को दौड़ाया कि बाएं पहलू वाले दस्ते से कहे कि आगे जाकर अकब से रोमियों पर हमला करे। वो जमीन नशेब फराज वाली थी, कुछ इलाका जंगलाती था और कुछ चट्टानें टेकरियां वगैरह भी थीं। बाएं पहलू वाला दस्ता पैगाम मिलते ही बड़ी तेजी से आगे बढ़ा और अपने आप को रोमियों से छुपाते हुए आगे गया और पीछे मुड़ा। और रोमियों को उस वक्त इस दस्ते की वजूदगी का इल्म हुआ जब मुजाहिदीन के इस दस्ते ने उन पर शदीद हल्ला बोल दिया। रोमी ऐसी बुरी तरह घेरे में आ गए कि कट मरने के सिवाय अब वो कुछ भी नहीं कर सकते थे। बुरी तरह कटे और बांस दरिया में कूद गए, लेकिन तीर अंदाज मुजाहिदीन ने उन्हें जाने न दिया। जख्मी रोमी जो वहीं रह गए थे उनसे पूछा गया कि नक्यूस में कितनी फौज है और कला कैसा है वगैरह वगैरह। मतलब यह कि उनसे ज़रूरी मालूमात ले ली गई थी। पता चला कि वहां फौज की खासी तादाद मौजूद ही नहीं बल्कि लड़ने के लिए बिल्कुल तैयार भी है। सिपा सलार अमर बिन आस ने इस लड़ाई से कामयाबी से फारिग होकर सलारों को हुक्म दे दिया कि नक्यूस पर हमला किया जाएगा और दरिया कश्तियों के पुल से पार करेंगे। किनारा चूंकि मुसलमानों के कब्जे में था इसलिए एक तो जगह जगह कश्तियां मौजूद थीं और कुछ कश्तियां साथ साथ चली आ रही थीं। दरिया पार करना कोई आसान काम नहीं था, लेकिन किप्ती सही कहते थे कि वो दरिया पार करवाएंगे। दरिया तो पार किया जा सकता था लेकिन खतरा कुछ और था।
وہ یہ کہ رومی فوج نکیوس سے نکل کر کنارے پر آ جاتی اور اس کے تیر انداز کشتیوں پر دریا میں ہی مجاہدین پر تیروں کا میہ برسا دیتی، اور اس طرح بمشکل آدھا لشکر دوسرے کنارے تک پہنچ سکتا۔ اسے بھی ہم اللہ تعالیٰ کی مدد کہیں گے کہ نکیوس کے رومی جرنیل کے دماغ میں ایک سکیم آ گئی۔ اسے اطلاع مل گئی تھی کہ اس نے جو دستے مجاہدین کو روکنے کے لیے بھیجے تھے وہ بری طرح کٹ گئے ہیں اور مسلمان بڑھے چلے آ رہے ہیں۔ جرنیل نے اپنے جونیئر کمانڈروں کو بلایا، اب ان مسلمانوں کو روکنا اور زیادہ ضروری ہو گیا ہے۔ جرنیل نے کہا، اگر ہم نے انہیں نہ روکا تو آگے جا کر ان کا لشکر چھوٹے چھوٹے قصبوں اور دیہات کو تہ تیغ کرتا جائے گا اور لوگ ان کی اطاعت قبول کر لیں گے۔ ہمارے لوگوں کو یہ خبر مل جائے گی کہ ہماری فوج ترنوت میں بہت بری شکست کھا چکی ہے۔ آج رات کشتیوں سے دریا پار کیا جائے گا اور صبح تک ہمارے دستے دوسرے کنارے پر مسلمانوں کے راستے میں تیار موجود ہوں گے۔ بجائے اس کے کہ مجاہدین دریا پار کرتے، رومیوں نے دریا پار کرنے کا فیصلہ کر لیا، لیکن رومی فوج رات ہی رات دریا پار نہ کر سکی۔ اس کی وجہ یہ تھی کہ ان دونوں دریا طغیانی میں تو نہیں تھا، لیکن دریا کا جوش و خروش ایسا تھا کہ وہ کشتیوں کو اس رفتار سے آگے بڑھنے ہی نہیں دیتا تھا جس کی توقع رکھی گئی تھی۔ اس طرح رومیوں کے لیے مجاہدین نے ترنوت سے کچھ آگے رات بھر کے لیے پڑاؤ کیا تھا، لیکن فجر کی نماز سے فارغ ہوتے ہی کوچ کر گئے۔ دور سے ہی انہوں نے دیکھا کہ قلعہ نکیوس کے بالمقابل کشتیوں کا ایک بہت بڑا بیڑا دریا پار کر رہا ہے اور کچھ کشتیاں کنارے لگ چکی ہیں اور رومی فوجی کود کود کر کنارے پر آ رہے ہیں۔ سپہ سالار سمجھ گئے کہ رومی ایک بار پھر ان کے راستے میں حائل ہو رہے ہیں۔ سپہ سالار نے حملے کا حکم دے دیا اور یہ دیکھ کر کہ کشتیوں کی زیادہ تر تعداد ابھی دریا میں ہے، تمام تیر اندازوں سے کہا کہ وہ ان کشتیوں پر تیروں کی بوچھاڑیں پھینکیں۔ مجاہدین بڑی ہی تیزی سے پہنچ گئے۔ پہلے ان رومیوں کو گھیرا جو کشتیوں سے اتر آئے تھے، ان کی تعداد بہت تھوڑی تھی، وہ واپس کشتیوں کی طرف بھاگنے لگے، لیکن مجاہدین ان پر جا ٹوٹے اور بڑی آسانی سے انہیں کاٹ کر رکھ دیا۔ مجاہدین کے جوش اور جذبے کا یہ عالم تھا کہ کچھ رومی دریا میں کود گئے اور مجاہدین ان کے پیچھے جا کودے اور پانی میں انہیں جا لیا اور ان کی لاشیں نیل اپنے ساتھ لے گیا۔ تیر اندازوں نے ان کشتیوں پر جو ابھی آ رہی تھیں تیروں کا موسلا دار میہ برسا دیا۔ بعض مجاہدین ایسے جوش میں آئے کہ وہ دریا میں کود گئے اور تیر کر ان کشتیوں تک پہنچنے کی کوشش کرنے لگے۔ ناظرین، تاریخ نویس حنا نکیری اسی شہر کا رہنے والا تھا۔ تاریخ میں اس کی تحریر آج بھی موجود ہے۔ وہ لکھتا ہے کہ مسلمانوں کے اس جذبے اور جوش و خروش کو دیکھ کر رومی سپاہیوں نے تو گھبرانا تھا ہی، خود جرنیل حوصلہ چھوڑ بیٹھا اور اس نے اپنی کشتی کے ملاحوں سے کہا کہ وہ کشتی کا رخ اسکندریہ کی طرف کر دیں۔ یہ تو سب کو معلوم ہی ہے کہ نیل کا رخ اسکندریہ کی طرف ہی تھا۔ بائیں کنارے پر پہنچنے والے رومی تو کٹ گئے اور مجاہدین کشتیوں پر تیر برسانے لگے تو کشتیاں پیچھے کو مڑنے لگیں یا دریا کے رحم و کرم پر چھوڑ دی گئیں اور رومیوں کا بری طرح نقصان ہوا۔ رومیوں نے دیکھ لیا کہ ان کا جرنیل وہ بھاگا جا رہا ہے، اس کے بھاگنے کی خبر سب تک پہنچ گئی اور رومی نکیوس والے کنارے کی طرف جانے کی بجائے اسکندریہ کی طرف رخ کر گئے، لیکن مجاہدین کے تیروں نے انہیں جانے نہ دیا۔ شاید ہی کوئی رومی ہوگا جس کے جسم میں مومن کا تیر نہ اترا ہو۔ تاریخ میں یہ بھی آیا ہے کہ کئی ایک رومی فوجیوں نے کشتیوں میں ہی کھڑے ہو کر ہاتھ اٹھا دیے اور چلا چلا کر کہنے لگے کہ انہیں کنارے کی طرف آنے دیا جائے۔ وہ ہتھیار ڈال رہے تھے۔ معلوم نہیں سپہ سالار عمرو بن عاص نے ایسا حکم کیوں دیا کہ ہتھیار ڈالنے والے رومیوں کو قیدی بنانے کی بجائے انہیں قتل کروا دیا۔ سپہ سالار کے حکم سے تمام لشکر کشتیوں پر سوار ہوا۔ کچھ اپنی کشتیاں تھیں اور باقی رومیوں کی کشتیاں پکڑی گئی تھیں، ان سے دریا پار کیا گیا اور لشکر نکیوس شہر میں بلا مزاحمت داخل ہو گیا۔ وہاں کوئی فوج موجود نہیں تھی۔ شہریوں نے بتایا کہ 1.5 دستہ شہر میں موجود تھا جو اسکندریہ کی طرف بھاگ گیا ہے۔ عمرو بن عاص اپنی پیش قدمی کے راستے میں ہر مزاحمت اور ہر رکاوٹ کو کم سے کم کرنے کی کوشش میں تھے۔ انہوں نے اپنے ایک سالار شریک بن سیمی کو بلایا اور کہا کہ وہ کم سے کم مجاہدین کو ساتھ لے جائیں اور بھاگنے والے اس رومی دستے کو جہاں کہیں وہ پہنچ چکا ہے ختم کر دیں یا ہانک کر واپس لے آئیں۔ معلوم ہوتا ہے عمرو بن عاص کو یہ پتہ نہیں چل سکا تھا کہ اس رومی دستے کی نفری کتنی ہے۔ ان کا خیال یہ ہوگا کہ وہ ڈر کر بھاگ رہے ہیں، اس لیے تھوڑے سے مجاہدین کے آگے ہتھیار ڈال دیں گے، لیکن کوئی اور ہی صورت پیدا ہو گئی۔ شریک نے مجاہدین کی مختصر سی جماعت کے ساتھ ان رومیوں کو راستے میں ہی جا لیا۔ رومیوں نے پلٹ کر دیکھا کہ یہ تو بہت تھوڑے ہیں۔ انہوں نے اپنے بکھرے ہوئے ساتھیوں کو پکار پکار کر اکٹھا کر لیا اور ان مجاہدین کو گھیرے میں لے لیا۔ تب سالار شریک نے محسوس کیا کہ وہ اس خطرے سے زندہ نہیں نکل سکیں گے۔ قریب ہی ایک اونچا اور خاصا چوڑا اور لمبا ٹیلہ تھا۔ سالار شریک اپنے مجاہدین کے ساتھ اس ٹیلے پر چڑھنے میں کامیاب ہو گئے۔ وہ سب گھڑ سوار تھے
ان کے ساتھ ایک بڑے ہی مشہور شاہ سوار تھے جن کا نام مالک بن نعیمہ صدفی تھا۔ ان کی شاہ سواری مسلمہ تھی۔ سالار شریک نے مالک بن نعیمہ سے کہا کہ وہ اپنی جان پر کھیل کر ان رومیوں سے راستہ بناتا نکلے اور سپہ سالار تک پہنچے اور کمک ساتھ لے آئے، ورنہ سب مارے جائیں گے۔ اس شاہ سوار نے ٹیلے سے گھوڑے کو ایڑ لگئی، گھوڑا پھسلتا سرکتا نیچے آیا۔ رومیوں نے اسے روکنے کی ہر ممکن کوشش کی، لیکن یہ شاہ سوار تلوار گھماتا اور گھوڑے کو دائیں بائیں پوری رفتار پر دوڑاتا نکل گیا۔ اس دوران مجاہدین نے ٹیلے سے تیر برسانے شروع کر دیے تھے۔ تیر انداز 3-4 ہی تھے۔ رومی ٹیلے پر چڑھنے کی کوشش کر رہے تھے، لیکن کچھ ڈرے بھی تھے، کیونکہ کئی ایک ان کے ساتھی تیروں سے گھائل ہو چکے تھے۔ انہوں نے یہ بھی دیکھ لیا تھا کہ ایک مجاہد سوار نکل گیا ہے اور ابھی مسلمانوں کا کوئی بڑا دستہ آن پہنچے گا۔ اس خیال سے وہ بھاگ نکلنے کی فکر میں بھی تھے۔ شاہ سوار مالک بن نعیمہ ہوا سے باتیں کرتے ہوئے اپنے لشکر میں پہنچے اور سپہ سالار کو بتایا کہ اپنے مجاہدین کس طرح گھیرے میں آ گئے ہیں۔ سپہ سالار نے ذرا سا بھی وقت ضائع نہ کیا اور کمک کو دوڑا دیا۔ سالار شریک اور ان کے مجاہدین نے بڑی ہی جاں بازی سے رومیوں کا مقابلہ کیا۔ کچھ رومی ٹیلے پر چڑھ گئے تھے، انہیں تلواروں اور برچھیوں پر لیا اور اتنی دیر میں کمک پہنچ گئی۔ رومی بھاگ نکلے، لیکن کمک نے ان کا تعاقب کیا اور ان میں سے زیادہ تر کو وہیں رکھا، کسی ایک کو بھی زندہ نہ رہنے دیا۔ زندہ وہی رہے جو چند ایک بھاگ نکلنے میں کامیاب ہو گئے تھے۔ نیل کے کنارے وہ ٹیلہ آج بھی موجود ہے اور وہ سالار شریک کے نام سے موسوم ہے، اور آج بھی اس ٹیلے کو قوم شریک کہتے ہیں۔ ناظرین، جہاز جو بزنطیہ سے کمک لائے تھے سکندریہ کی بندرگاہ پر لنگر انداز ہوئے۔ اتنی زیادہ نفری کی کمک اور ان کے گھوڑے جب جہازوں سے اتر رہے تھے تو یہ خبر دیکھتے ہی دیکھتے سارے شہر میں پھیل گئی کہ بزنطیہ سے کمک آ گئی ہے اور کمک اسقف اعظم کیرس لایا ہے۔ اسکندریہ مصر کا دارالحکومت اور بہت ہی بڑا شہر تھا۔ یہ بالکل سمندر کے اوپر آباد تھا۔ اس شہر کی آبادی پہلے ہی خاصی زیادہ تھی، لیکن اب آبادی دگنی سے بھی زیادہ ہو گئی تھی۔ آبادی میں اضافے کی وجہ یہ تھی کہ ان شہروں کے بہت سے لوگ جن شہروں پر مجاہدین اسلام کا قبضہ ہو گیا تھا بھاگ کر اسکندریہ جا پہنچے تھے۔ ان میں اکثریت تاجروں اور دیگر دولت مند لوگوں کی تھی، وہ بھی بھاگ کر اسکندریہ جا پہنچے تھے۔ جن کے گھروں میں جوان بہو بیٹیاں تھیں، ان میں بعض ایسے تھے جنہوں نے مسلمانوں کو بھی دیکھا نہیں تھا۔ انہیں اتنا ہی پتہ چلا تھا کہ مسلمان آ رہے ہیں تو وہ اسکندریہ کو بھاگ اٹھے۔ وہ رکے رہتے اور مسلمانوں کا حسن سلوک دیکھتے تو بھاگنے کا نام ہی نہ لیتے۔ یہ لوگ اپنے آپ کو پناہ گزین کہتے تھے۔ ان میں بھگوڑے فوجی بھی تھے۔ انہوں نے اسکندریہ کے شہریوں میں دہشت پھیلا دی۔ فوجی یہ تو ظاہر نہیں کرنا چاہتے تھے کہ وہ بزدل ہیں اور بھاگ گئے ہیں۔ پناہ گزین شہری اور بھگوڑے فوجی اسکندریہ کے لوگوں کو اس قسم کی باتیں سناتے تھے کہ مسلمان دراصل انسان نہیں بلکہ جنات ہیں جو انسان کے روپ میں آ گئے ہیں۔ یہ تو عام شہری اور فوج کے سپاہی تھے، ان میں جو کچھ عقل و دانش رکھتے تھے اور جن کی حیثیت کچھ اونچی تھی وہ بھی دہشت ہی پھیلا رہے تھے، لیکن کہتے یہ تھے کہ نہ جانے مسلمانوں کے پاس وہ کون سا ایسا جذبہ یا جادو ہے کہ کوئی فوج کتنی ہی بڑی کیوں نہ ہو ان کے مقابلے میں ٹھہر ہی نہیں سکتی۔ وہ یہ بھی سناتے تھے کہ تقریباً ہر لڑائی میں اور ہر قلعے میں رومی فوج مسلمانوں کے مقابلے میں 5-6 گنا زیادہ تھی، لیکن ان تھوڑے سے مسلمانوں نے نہ جانے کیسا جادو پھونکا کہ آدھی فوج کٹ گئی اور باقی بھاگ نکلی۔ مسلمانوں کا نام سنتے ہی بھاگ جانے والے لوگ اور اسکندریہ کے باشندے یہ تو کسی سے پوچھتے ہی نہیں تھے کہ مسلمان مفتوحہ جگہ کے لوگوں کے ساتھ کیسا سلوک کرتے ہیں۔ وہ پوچھنے کی ضرورت ہی محسوس نہیں کرتے تھے، کیونکہ وہ جانتے تھے کہ فاتحین مفتوحہ لوگوں کے ساتھ کیا سلوک کیا کرتے ہیں۔ ان کے گھروں میں لوٹ مار کرتے اور ان کی جوان عورتوں کو اٹھا لے جاتے اور ان کے لیے وحشی بن جاتے ہیں۔ رومی فوج بھی ایسی ہی تھی۔ لوگوں نے فرض کر لیا تھا، بلکہ انہیں یقین تھا کہ مسلمان فاتحین بھی ایسے ہی وحشی اور درندے ہیں۔ اسکندریہ کے لوگوں نے جب یہ سنا کہ مسلمان شہر اور قصبے فتح کرتے بڑی تیزی سے اسکندریہ کی طرف بڑھے آ رہے ہیں تو پناہ گزینوں نے اور بھگوڑے فوجیوں نے جو خوف و ہراس پھیلایا تھا اس میں اضافہ ہو گیا۔ لوگ سوچنے لگے کہ وہ بھاگ کر کہاں جائیں گے۔ آگے سمندر تھا۔ شہر کی اس ابتر کفیت میں جب لوگوں نے سنا کہ کیرس بزنطیہ سے بہت بڑی کمک لایا ہے تو لوگ اس کے استقبال کے لیے یا اپنے حوصلوں میں جان ڈالنے کے لیے بندرگاہ کی طرف دوڑ اٹھے۔ وہ کیرس کو نجات دہندہ فرشتہ سمجھنے لگے جو آسمانوں سے اترا تھا۔ لوگ اس سے پہلے بھی کچھ خوف زدہ ہی تھے، کیونکہ انہیں یہ بتایا گیا تھا کہ بزنطیہ سے کوئی کمک نہیں آئے گی۔ اگر مصر کے اور خصوصاً اسکندریہ کے حالات نارمل ہوتے تو کیرس کا استقبال ایسا پرجوش نہ ہوتا۔ صرف وہی لوگ اس کا استقبال کرتے جنہوں نے ہرقل کی عیسائیت قبول کر لی تھی اور کیرس کو اسقف اعظم مانتے تھے۔ قبطی عیسائی تو کیرس کو اپنا دشمن سمجھتے تھے
और कई एक किप्तियों के दिलों में कैरस के खिलाफ इंतकाम का जज्बा पाया जाता था। लेकिन किप्ती ईसाई भी इस ख्याल से कैरस के इस्तकबाल को चले गए कि उनकी दुश्मनी कैरस के साथ है, मिस्र और ईसाइयत के साथ नहीं। वो ऐसी सूरत हाल को कबूल करने पर आमादा नहीं हो सकते थे कि मिस्र से ईसाइयत की बादशाही ख़त्म हो जाए और इस्लाम की हुक्मरानी आ जाए। ये लोग ईसाइयत को आज़ाद रखना चाहते थे। ये किप्ती बंदरगाह पर गए तो वो कैरस का नहीं बल्कि कुमक का यानी रोमी फौज का इस्तकबाल करना चाहते थे, और इस फौज का उन्होंने हौसला बढ़ाना था ताकि वो मुसलमानों को मिस्र से निकालें। कैरस फौरन ही जहाज से न उतरा, वहीं बैठा रहा और शायद वह कुछ सोच रहा था। अगर सोच ही रहा था तो उसकी सोच यही हो सकती थी कि न जाने मिस्र के लोग उसका इस्तकबाल किस तरह करेंगे। उसके अपने अमाल उसके सामने आ रहे थे। सिकंदरिया की फौज के एक जर्नैल ने उसे सोचों से बेदार कर दिया। उसे देखते ही कैरस उठ खड़ा हुआ और उसे बड़े प्यार से अपने बाजू में ले लिया। बंदरगाह पर लोगों का बहुत बड़ा हजूम इकट्ठा हो गया था। लोग शोर गुल बपा कर रहे थे और कुछ लोग कुमक के हक में नारे लगा रहे थे। ये शोर गुल कैरस के कानों तक पहुंच रहा था और ये बढ़ता ही जा रहा था क्योंकि हजूम में इजाफा होता चला जा रहा था। ये शोर गुल कैसा है? कैरस ने जर्नैल से पूछा। क्या लोग मेरे इस्तकबाल को आए हैं या? हाँ उसकोफ़ आज़म, जर्नैल ने पुरमसरत लहजे में कहा। लोग आपके और कुमक के इस्तकबाल को आए हैं और आपको देखने के लिए बेताब हुए जा रहे हैं। कैरस ने यूं इत्मीनान और सुकून महसूस किया जैसे उसके कंधों से या उसके ज़मीर से बहुत बड़ा बोझ उतार दिया गया हो। उसने कहा कि वो लोगों से खिताब करना चाहता है। वो जब जहाज़ के अरशे पर लोगों को नजर आया तो लोगों ने नारों के धमाके करने शुरू कर दिए। कैरस ने अपने बाजू ऊपर करके हिलाए और फिर वो जहाज से उतरने लगा। हजूम तो जैसे उस पर टूट पड़ना चाहता था। जर्नैल ने नीचे आकर फौजियों से कहा कि वह लोगों को पीछे रखें। कुछ देर बाद कैरस जहाज से उतरकर एक ऊंची जगह खड़ा बाजू ऊपर करके लोगों को खामोश रहने को कह रहा था। ये ऊंची जगह लकड़ियों के बक्स ऊपर नीचे रखकर कैरस के लिए बनाई गई थी। अल्लाह पाक कमी बेशी माफ़ फरमाए। अल्लाह आपका हामी और नसर हो, आमीन।